बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मखसूस नशिस्तों का जो केस सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है, इसकी समाअत और इसका फ़ैसला पाकिस्तान की आने वाली सियासत का रुख तब्दील करने वाला है। यानी ये इतना बड़ा केस है और अगर इसका फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आ जाता है और मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाती हैं तो सियासी मंजरनामा तब्दील हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्लेम ये है कि उन्होंने साथ मखसूस नशिस्तों का मामला भी तहरीक इंसाफ के हक़ में आ जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आराम से 2/3 अक्सरियत हासिल करने में कामयाब हो जाएगी, जिससे फॉर्म 47 पर आई हुकूमत के लिए बहुत सारी मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी और फॉर्म 47 की हुकूमत लड़खड़ा कर धड़ाम से नीचे गिर सकती है। तो अब यहाँ मामला पसंद और नापसंद का भी है। फ़िलहाल जो पसंद है वो बिक रहा है और जो नहीं पसंद उसको जबरी तौर पर छुपाया जा रहा है, पीछे रखा जा रहा है, जेलों में डाला जा रहा है और ज़रूरी नहीं कि ये पसंद और नापसंद तब्दील ना हो, ये पसंद और नापसंद तब्दील भी हो सकती है। लेकिन अदलिया जो है पाकिस्तान की वो अब सीधी हो गई है। जजेस ने अब इलेक्शंस कमीशंस की हरकतों को गर्दन से पकड़ लिया है और जजेस खुलकर क्वेश्चंस कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कि हाँ भाई बताओ, तुम लोगों ने मुल्क की सबसे बड़ी मकबूल तरीन जमात को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर कैसे किया, उसका इंतखाबी निशान क्यों लिया, उसके कैंडिडेट को उसकी पार्टी की नुमाइंदगी क्यों नहीं दी। ये वो सवालात हैं जिसका जवाब जानिबदार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास बिल्कुल भी नहीं है। सिचुएशन ये है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बतौर जमात नुमाइंदगी नहीं होती और मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पीटीआई की बजाय हुकूमत को मिल जाती हैं तो हुकूमत बड़ी आसानी के साथ हुकूमत को सस्टेन कर सकती है। लेकिन इस मामले में आगे जाकर एक शख्स ऐसा है जिसका बहुत अहम रोल होने वाला है मुल्क की सियासत में, और वो है फजलुर रहमान साहब। क्योंकि फजलुर रहमान साहब ने ख़ुद को पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए दो अतराफ से खेलना स्टार्ट कर दिया है और फजलुर रहमान साहब जो हैं वो बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि पॉलिटिकल फ़ायदा कैसे लिया जाता है। और फजलुर रहमान साहब जो हैं और उनको ये मालूम है कि जब तक वो पीटीआई जमात के साथ झुकाव में रहते हैं उनकी सियासी ज़िंदगी चलती रहेगी और सियासी अहमियत भी बरकरार रहेगी। और अगर आगे जाकर हालात पीटीआई के फेवर में आ जाते हैं और पीटीआई को कुछ नशिस्तें इलेक्शन ट्रिब्यूनल के ज़रिए मिल जाती हैं तो मामलात हुकूमत के लिए ऐसे हो सकते हैं कि उनको फजलुर रहमान साहब की ज़रूरत पड़े और फजलुर रहमान साहब इस मौके का इंतज़ार कर रहे हैं। दूसरी तरफ पीटीआई भी अब कोर्ट एंड पर बहुत अच्छा खेल रही है क्योंकि मखसूस नशिस्तों का जो केस है उसमें हक़ाइक़ बड़े बेबाक तरीके से सामने आ रहे हैं और इलेक्शन कमीशन जो है वो बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हो गया है इस केस में। और जजेस के ताबड़तोड़ सवालों के जवाब में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकीलों की सांस फूलती हुई नज़र आ रही है। और अब ऐसी सिचुएशन में नहले पे दहला मार दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और पीटीआई ने कहा है कि जो केस बल्ले के निशान वाला था, जिसको इलेक्शन से पहले इंतहाई उजलत में काजी फायद ईसा साहब ने फैसला सुनाकर एक ही दिन में फैसला सुनाते हुए पीटीआई से बल्ले का निशान छीन लिया था, अब पीटीआई ने कहा है कि एक तो मखसूस नशिस्तों में अदालत हमें फरीक बनाए और दूसरा ये कि बल्ले वाला केस जो है उसकी नज़रसानी की अपील जो दायर की गई है पीटीआई की तरफ से उसकी हेयरिंग भी यही लार्जर बेंच करे जो मखसूस नशिस्तों का केस सुन रहा है। तो नाज़रीन, जो अब बल्ले वाला केस है वो काजी फायद ईसा साहब के गले की हड्डी बना हुआ है क्योंकि काजी फायद ईसा साहब ने ही इंतहाई उजलत और जल्दी में फैसला सुनाकर पीटीआई से बल्ले का निशान छीना था, जिसका नुकसान पीटीआई को हुआ। और अब सिचुएशन आ गई है कि जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के साथ बाकी लार्जर बेंच जो है उसके जो जजेस हैं वो मुत्तफिक नज़र नहीं आ रहे और उसकी वजह यह है कि मखसूस नशिस्तों के केस में भी बहुत सारे मामलात अब खुलकर सामने आए हैं जिसकी जस्टिस काजी फायद ईसा साहब पहले ही खुलकर नफ़ी कर चुके हैं और बल्ले का फ़ैसला काजी फायद ईसा साहब ने ही दिया हुआ है। तो मखसूस नशिस्तों की हेयरिंग के दौरान जो इजाफी नोट आया है अतर मिनल्लाह की जानिब से उसने ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन के
بلکہ قاضی فائز عیسیٰ کے بھی پسینے چھڑا دیے ہیں۔ اور فائز عیسیٰ صاحب یہ کہتے ہوئے اب پائے جا رہے ہیں کہ نہیں جی، میں نے تو بلے کا نشان واپس لیا تھا صرف پلنٹی کے طور پر، لیکن پھر بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کا مجاز تھا کہ وہ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان دے سکتا تھا، اور میں نے تو یہ نہیں کہا تھا کہ پی ٹی آئی کینڈیڈیٹس کو ان کی پارٹیز کی شناخت سے ہی محروم کر دیا جائے۔ تو اور میرا فیصلہ پی ٹی آئی کی جو نامینیشن ہے اور پارٹی کو ختم نہیں کرنے کا فیصلہ تھا، اور اس کی غلط تشریح ہوئی ہے۔ اور اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنے گلے سے معاملات کو اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو بھی معلوم ہے کہ جو بھی اب فیصلہ ہوا ہے یہ آئین و قانون کے مطابق نہیں تھا۔ اس میں پی ٹی آئی کو باقاعدہ طور پر ٹارگٹ کیا گیا، حالات کو پی ٹی آئی کے خلاف ناسازگار بنایا گیا، اور پی ٹی آئی کو انتخابی عمل سے باہر کرنے کی حتی الامکان کوشش کی گئی۔ اور سپریم کورٹ کا کہنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کی، جس کی بنا پر پی ٹی آئی کو بطور جماعت انتخابی عمل سے باہر کیا گیا۔ تو ناظرین، پاکستان میں پچھلے 2 سال میں جس طرح سے آئین و قانون کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، بے گناہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، صحافیوں کو غائب کیا گیا، ان کو مہینوں غائب رکھا گیا، ان پر ٹارچر کیا گیا، یہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں، اور یہ ساری دنیا بھی دیکھتی جا رہی ہے۔ اور ملک کے سب سے مقبول ترین سیاسی لیڈر جو قید میں ہے، اور پاکستان کا جو مقبول ترین سیاسی لیڈر جو ہے وہ اب قید میں ہے، اس کی پارٹی کے لوگوں کو ڈرا دھمکا کر پارٹی سے نکالا گیا، اور یہ ساری کی ساری سچویشن انٹرنیشنل میڈیا نے بھی کور کیا اس کو۔ اور اس کے بعد امریکی کانگریس میں جو فارم 47 کی حکومت کے خلاف ایک قرارداد منظور کی گئی، اس طرح سے اس قرارداد میں پاکستان میں ہوئی انتخابات کو دھاندلی زدہ الیکشنز قرار دیا گیا، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی دلیل ہے، اس میں کسی کو کوئی شک اور ابہام نہیں ہے۔ اور اب مسلم لیگ نون کے حکومتی نمائندے جو ہیں یہ ایک کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان پر اقتصادی اور معاشی پابندیاں لگ سکتی ہیں، اور اس کی وجہ پاکستان تحریک انصاف ہوگی۔ اب یہ بیان کیوں دیا جا رہا ہے؟ معلوم ہے کہ پچھلے 2 سال میں ملک میں آئین و قانون کے ساتھ جو مذاق کیا گیا ہے، اور ملک میں انسانی حقوق کو جس طرح سے پامال کیا گیا ہے، وہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے انٹرنیشنل لابی کے اندر۔ اور امریکی کانگریس اکثریت رائے سے اگر جو قرارداد کوئی منظور کرتی ہے تو وہ پاکستان کی طرح ردی کی ٹوکری کا حصہ نہیں بنتی، اور ان کا جمہوری نظام جو ہے وہ اتنا سٹرونگ ہے کہ وہ اس قرارداد کا فالو اپ رکھتی ہیں، اور قانون کے مطابق اس قرارداد کو لے کر امریکہ جو کچھ بھی انفلوئنس کر سکتا ہے اب وہ ضرور کرے گا۔ اور یہ قرارداد جو پاکستان میں ہونے والے 2 سالہ انسانی حقوق کی پامالی کی چارج شیٹ ہے بنیادی طور پر، اور اس کا جو ہے وہ نقصان موجودہ حکومت کو ہو سکتا ہے، اور سچائی وہی ہے جو وہ دکھانا چاہتے ہیں۔ اور ظاہری سی بات ہے کہ آپ اس ملک میں عوام پر جبر تو کر سکتے ہیں، لیکن ملک سے باہر لوگوں سے جبر کو چھپا نہیں سکتے۔ تو اگر اس معاملے میں ان کو یہ تشویش ہے کہ پابندیاں لگ سکتی ہیں، تو اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے، بلکہ فارم 47 پر آئی ہوئی موجودہ حکومت ہی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔